अरे लिफाफों पे जिंदगी गुजारने वालों, शर्म से डूब मरो तुम। अरे तुमको कुरान करीम दिया ना हाथ में, अल्लाह का कलाम तुम्हारे हाथ में दिया, तुमको उसका भी लिहाज नहीं है और तुम दावा करते हो कौम का। बहुत बोल सकता हूं, याद रखो मेरी जबान को लगाम नहीं है, तुम्हारा घर से निकलना महाल कर दूंगा मैं यहाँ पे। याद रखो तुम लोग जो काम कर रहे हो ना, तुम महाराष्ट्र के मुसलमानों को ना सिर्फ कमजोर कर रहे हो बल्कि तुम उनकी आवाज का गला घोट रहे हो। अरे तुम इलेक्शन लड़ो, हम तुम्हारी तायीद करने को तैयार हैं। कब तक तुम ये सियासत करोगे? कहां वो लोग जो औरंगाबाद में बोले थे इम्तियाज जलील को वोट मत दो? उस समाजवादी पैंडेट को वोट दो बोले थे। अरे चेहरा दिखाओ औरंगाबाद के अवाम के सामने तुम। अरे लिफाफों पे जिंदगी गुजारने वालों, शर्म से डूब। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। महाराष्ट्र इलेक्शन की हार असदुद्दीन ओवैसी से बर्दाश्त नहीं हो रही। अब वो उलमाए कराम के ऊपर भी जहर उगल रहे, धमकी दे रहे और इल्ज़ाम लगा रहे। तो मैं असदुद्दीन ओवैसी से कहूँगा, आप जो मालेगांव में ठहर कर तकरीर कर रहे, वहाँ पर जो आपके मुफ्ती इस्माइल जीते, वो भी सज्जाद नुमानी साहब की तायीद पर, उनकी नुमाइंदगी पर जीते। वहाँ की आवाम ने भीख देकर कामयाब किया सज्जाद नुमानी साहब के कहने पर। तो आपको तो शुक्रिया अदा करना चाहिए। आप एक इम्तियाज़ जलील के लिए सज्जाद नुमानी साहब पर तनकीद कर रहे, लिफाफों पर ज़िंदगी गुजारने वाले बोल रहे, अब शर्म से डूब मरो बोल रहे, घर से निकलना महाल कर दो तुम बोल रहे, धमकी दे रहे। असदुद्दीन ओवैसी, पहले तो आपको शर्माना चाहिए। एक उलमाए कराम पर आप ऐसी तनकीद कर रहे, धमकी दे रहे। ये वही सज्जाद नुमानी साहब है जो पार्लियामेंट इलेक्शन में इम्तियाज़ जलील की तायीद करे थे। अब असेंबली इलेक्शन में नहीं करे तो उसमें ज़बरदस्ती की बात क्या है? और रही बात लिफाफों की, चंदे पे ज़िंदगी गुजारना, लिफाफों पर ज़िंदगी गुजारना, सूद पर ज़िंदगी गुजारना, अल्लाह और रसूल के नाम पर ज़िंदगी गुजारना, वक्त प्रॉपर्टीज़ को लूट कर हराम के पैसे पे ज़िंदगी गुजारना। कोई सीखे तो आपसे सीखे असदुद्दीन ओवैसी, क्योंकि नंबर 1 पर आप ही आते हैं। लिफाफों पर, चंदों पर, सूद पर, वक्त प्रॉपर्टीज़ के लूट कर हराम के पैसों पर ज़िंदगी गुजारने वाले आप हो असदुद्दीन ओवैसी। अल्हम्दुलिल्लाह सज्जाद नुमानी साहब एक आलिम दीन है। हर दिन वो दीन का काम करते, हिंदुस्तान के मुसलमानों की फ़िक्र लेकर मुस्तकबिल के लिए काम करते, हिंदुस्तान के नौजवानों का मुस्तकबिल के लिए नसीहत देते। आपकी तरह हेट स्पीचेस देकर बीजेपी को मजबूत नहीं करते, हिंदुस्तान के नौजवानों की ज़िंदगियों से नहीं खेलते, ना ही इनको मरवाते, ना ही बीजेपी का आपकी तरह काम करते बी टीम बनकर। शर्म आना चाहिए। आप एक उलमाए कराम पे तनकीद कर रहे और आप उनको कह रहे शर्म से डूब मरो। तो मैं आपको कहूँगा, आप चुल्लू भर पानी में डूब मरो। आपको ज़रूरत है। महाराष्ट्र के मुसलमान आपको धुतकार दिए, दलील और रुसवा कर कर भेज दिए, तो आपको हार बर्दाश्त नहीं हो रही। उलमाए कराम पे तनकीद कर रहे आप, शर्म आना चाहिए आपको। आज बीजेपी मजबूत आप दोनों भाइयों की वजह से हुई। 15 मिनट हटा लो, 15 मिनट का जिक्र हेट स्पीचेस की वजह से हुई। देखेंगे आप सज्जाद नुमानी साहब का घर से निकलना कैसा महाल करते। जिस दिन भी अगर हमारे उलमाए कराम एक हो गए हिंदुस्तान के पूरे, तो आप तो अपने घर से भी नहीं निकल सकेंगे असदुद्दीन ओवैसी। घर में से ही आपको एक सुरंग बनाना पड़ता पार्लियामेंट जाने, दिल्ली में, दिल्ली का रास्ता मोदी से मिलने, घर में से ही, क्योंकि एयरपोर्ट को जाने मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा। जिस दिन हमारे उलमाए कराम एक हो गए तो हम मुसलमान भी एक हो जाते, तुम्हारा घर से निकलना भी मुश्किल कर देते। ये धमकियाँ किसी और को दो। सज्जाद नुमानी साहब हमारे आलिम दीन है, हमारे लिए सबसे पहले वही है। आप जैसे पॉलिटिशियन, आप जैसे लीडर हमारे पाँव की जूती के नीचे है। शर्म से डूब आप मरो।
ایک عالم دین پر آپ تنقید کر رہے، آپ کی پرورش بتا رہی. آپ امجد اللہ خان صاحب سے سیکھے، آپ فرد خان صاحب سے سیکھے. پارلیمنٹ الیکشن میں امجد اللہ خان صاحب حیدرآباد سے لڑنے والے تھے. علماء کرام کے کہنے پر فرد خان صاحب، امجد اللہ خان صاحب پیچھے ہٹ گئے، اس لیے آپ جیتے. علماء کرام کی کیسی عزت کرتے؟ امجد اللہ خان صاحب فرد خان صاحب سے سیکھے. شرم کرو اسد الدین اویسی، کب تک مسلمانوں کو آپس میں مرواتے؟ اب علماء کرام پہ تنقید کر رہے. اب اگر بات کبھی ہمارے علماء کرام کو تکلیف دی ہے اب آ گئی تو یاد رکھنا، ہم بھی آپ کا گھر سے نکلنا محال کر دیں گے. گھر میں سے ایک سرنگ بنا لینا پڑتا دہلی میں جانے کے لیے، مودی سے ملنے کے لیے. یہ دھمکی کسی اور کو دو، ایسے دھمکیاں اور ایسی زبان گندی ہم اپنی پاؤں کی جوتی میں رکھتے. سجاد نعمانی صاحب تو دور کی بات ہے. سجاد نعمانی صاحب ایسے لوگوں کو پہلی بات سپورٹ بھی نہیں کرتے جو سود خور ہے، چور، لینڈ گریبر، قاتل ہے. تم لوگ کیسے انسان ہو؟ جو سپورٹ کرا وہ مسلمان، جو سپورٹ نہیں کرا وہ منافق. ارے ہے کون تم لوگ؟ تم لوگ ایک چور، لینڈ گریبر، قاتل، سود خور ہو. مسلمانوں کے مسیحا بتا رہے، مسلمانوں کے رہبر بتا رہے. ارے تم لوگ رہزن ہو، رہبر نہیں ہو تم لوگ. ہمارے علماء کرام پہ تنقید کر رہے، ان کو دھمکی دے رہے. ارے وہ ہم کو اشارہ کر دیے تمہارا صفایا کرنے کا تو تم لوگ گھر سے باہر نہیں نکل سکیں گے. سنیں اسد الدین اویسی، میں مسلمانوں کو کہوں گا ہندوستان کے، یہ اسد الدین اویسی اور اکبر الدین اویسی، یہ میر جعفر، میر صادق کو پہچانو. ان لوگوں کی وجہ سے ہندوستان کے مسلمانوں کا جینا مشکل ہو گیا ہے. کئی مسلمان مارے گئے، کئی گستاخ نبی پیدا ہوئے ان کی وجہ سے. اور اب یہ ان کی ہار برداشت نہیں ہو رہی، علماء کرام پہ تنقید کر رہے. ارے شرم سے ڈوب مر تو خود بھائی، ہمارے علماء کرام کیوں؟ تھوکتا ہوں میں تمہاری ایسی پالیٹکس پہ، ایسی تمہاری دادا گیری پہ جو علماء کرام کو کہہ رہے گھر سے نکلنا محال کر دیتا ہوں. ارے دم ہے تو راجا سنگھ کے پاس جاؤ، وہاں سے اپنا کینڈیڈیٹ ٹھہراؤ. وہاں تو نہیں ٹھہرائے، ایک امتیاز جلیل کے لیے علماء کرام پہ تنقید کر رہے. تھوئے تمہاری زندگی پر اسد الدین اویسی، لعنت بھیجتا ہوں میں. ہم کسی کے باپ سے بھی نہیں ڈرتے. ہم جب ہماری بات علماء کرام تک آ گئی، بس ہم صبر کر رہے کیونکہ کچھ علماء کرام تمہاری سپورٹ میں ہیں. جس دن پورے علماء کرام ایک ہو جائیں گے، تم کو بائیکاٹ کرنے کے لیے کہیں گے، تو یاد رکھنا سب سے پہلے محمد عمران آگے رہیں گا. اسد الدین اویسی، یاد رکھنا. اللہ حافظ.